پاکستان کا ثقافتی مرکز لاہور، ایک نئی صبح کا آغاز اور ایک نئی سوچ کی پیدائش، ایک ماں کی ناقابل برداشت تکلیف اور ایک بیٹے کی بے بسی ایک خواب کو حقیقت میں بدل رہی تھی۔ میں اپنی ماں کی تکلیف دیکھی اور جو بے بسی تھی اور فیلنگ آف ہیلپ لیسنس، اور ویسی میں نے تکلیف دیکھی نہیں اور میں نہ ہی دیکھنا چاہتا ہوں۔ شروع میں تو کچھ لوگوں کو یہ ایک ناممکن مقصد لگ رہا تھا، لیکن وہیں پر کچھ لوگوں کے ذہن میں لفظ ناممکن کا وجود ہی نہ تھا۔ شوکت خانم میموریل کینسر ہسپتال کا قیام ایک احمقانہ خیال لگ رہا تھا۔ 1 کروڑ بینک میں تھا اور 70 کروڑ کا پروجیکٹ شروع کیا، اور ہر مہینے کرائسس آ جاتا تھا، کیونکہ ظاہر ہے پیسے ختم ہو جاتے تھے، کنسٹرکشن کے لیے پیسہ چاہیے تھا، اور 3.25 سال میں ہاسپٹل بنا۔ ایک دن ہاسپٹل پیسے کی کمی کی وجہ سے نہیں رکا۔ لیکن پاکستانی عوام کا جذبہ اور جنون شاید ہی کبھی اتنے عروج پر پہنچا ہوگا۔ اسی جنون اور فراخ دلی کی وجہ سے آخر کار 29 اکتوبر 1994 کو شوکت خانم ہسپتال ایک حقیقت بن گیا۔ اگر آپ نے اس کے کپڑے ٹھیک نہ دیکھے، اگر آپ نے دیکھا کہ اس نے پھٹے ہوئے کپڑے پہنے ہیں، اگر آپ نے دیکھا کہ اس کو انگریزی نہیں بولنی آتی، آپ نے اس کی فکر نہیں کرنی، آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ایک انسان آیا ہاسپٹل کے اندر۔ پاکستانی قوم کو یہ اسپتال مبارک۔ ہسپتال کا افتتاح کرتے ہوئے کینسر کی پہلی مریضہ ایک چھوٹی سی بچی سمیرا کے دل میں امید کی ایک نئی کرن پھوٹ رہی تھی۔ کچھ ہی دنوں میں ہسپتال میں ہزاروں کینسر کے مریض زندگی کی امیدیں لے کر کہاں سے نہیں آئے۔ دنیا بھر کے لوگوں نے پاکستانی عوام کے ساتھ یکجہتی دکھائی، جن میں کچھ لوگوں کی دعائیں اور ہمدردی آج بھی ساتھ ہیں۔ تقریباً 2 مہینے مریضوں کو انتظار کرنا پڑتا تھا کینسر کے علاج کے لیے، تو ہماری کوشش تھی کہ اب ہاسپٹل کو ایکسپینڈ کرنا شروع کریں۔ تو ہم جب ہم سوچ رہے تھے، جب ہمارے پاس تھوڑا سا پیسہ آیا، ہم نے اس کو ایکسپینڈ کرنا تھا، اس ہاسپٹل کو اور بڑھانا تھا، تب وہ شروع میں تو ایک بڑا غصہ بھی تھا اور ایک کنفیوژن تھی کہ کون ایک ہاسپٹل کو بم سے اڑائے گا، اور پھر مجھے اعتماد تھا اپنی قوم پہ کہ جس طرح انہوں نے ہاسپٹل بنایا تھا، مجھے پورا یقین تھا کہ یہ جو بھی ڈیمیج ہوا ہے، یہ جو عزم ہے اس قوم کے اندر، وہ پورا کرے گا۔ آج شوکت خانم میموریل کینسر ہسپتال دنیا کے کسی جدید ترین ہسپتال سے کم نہیں۔
जहां की लेबोरेटरीज में मॉलिक्यूलर, सेलुलर और जेनेटिक रिसर्चेस जारी हैं। शौकत खानम अस्पताल की सहूलियात देखकर दूर दूर से मरीज तो आते ही हैं, मगर आज दुनिया भर से साइंसदान और रिसर्चर्स अस्पताल के साथ कैंसर का इलाज ढूंढने में ताउन कर रहे हैं। पाकिस्तान में पहली बार पेट सीटी स्कैनर एक ऐसी जदीद तरीन सहूलत है जिससे अस्पताल के डॉक्टर्स छोटे से छोटे कैंसर की तशखीस इब्तदाई मराहिल में ही कर लेते हैं। शौकत खानम अस्पताल के रोशन मुस्तकबिल को मद्देनजर रखते हुए और माहौल को साफ रखने के लिए अस्पताल में वेस्ट मैनेजमेंट के निजाम पर निहायत सख्ती से अमल किया जाता है। आज अस्पताल के तमाम शोबों में मरीजों की तादाद बढ़ती जा रही है। इसके बावजूद बहुत से मरीज आज भी इलाज से महरूम हैं और आज फिर एक मुश्किल सूरत हाल दरपेश है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम हॉस्पिटल का ये है कि हॉस्पिटल भरा हुआ है, बेड्स भरे हुए हैं और उन मरीजों को वापस भेजना पड़ता है जिनका इलाज हो सकता है। तो मुझे पूरा इत्मीनान है कि अपनी कौम पे कि जिस तरह इन्होंने ये शौकत खानम बनाया, चलाया, उसी तरह जो शौकत खानम कराची और पेशावर में ये लोग ही चलाएंगे और यही बनाएंगे। आज सुमेरा एक कामयाबी की मिसाल बन चुकी है और शौकत खानम अस्पताल की तरह अपनी जिंदगी दूसरों को कैंसर से बचाने में सर्व कर रही है। यहाँ पे सब लोग इतने अच्छे हैं और सब लोगों के साथ इतनी अच्छी मेरी अटैचमेंट है। बेसिकली शौकत खानम लाइक माई फैमिली। मैंने यहाँ पे काम करके ये देखा है कि जब मैं कैंसर के मरीजों के पास जाती हूँ और मैं उन्हें सिर्फ अपना इतना ही बताती हूँ कि मैं पहले भी आपकी तरह ही मरीज थी और अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तो उनकी जो ये होप और उम्मीद होती है वो जो बढ़ती है ना, वो एक बड़ी अच्छी चीज मुझे फील होती है, क्योंकि उन्हें ये लगता है कि अगर ये ठीक हो गई है तो हमने भी ठीक हो जाना है। शौकत खानम अस्पताल अवाम का अस्पताल है और ये आपके ताउन और फराख दिली से इंशाअल्लाह अपने रास्ते पे कदम ब कदम बढ़ता रहेगा, क्योंकि पाकिस्तानी कौम का हौसला और अज़्म हमारे साथ है, जो सिर्फ आगे बढ़ना ही जानता है। मेरा ख्वाब यह है कि कोई भी पाकिस्तान में कैंसर का मरीज हॉस्पिटल के दरवाजे से बाहर न निकाला जाए, इसलिए कि हॉस्पिटल में जगह नहीं। एक दिन इंशाल्लाह ऐसा आएगा कि जो भी कैंसर का मरीज होगा उसका इलाज या कराची के कैंसर शौकत खानम में हो रहा होगा, या लाहौर में, या इस्लामाबाद में, या पेशावर में, और नहीं तो कोयटा में।